अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि जहाँ बच्चों को कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए तालीम दिलवाना ज़रूरी है, वहाँ कई गुना ज़्यादा उनकी तरबियत भी ज़रूरी है। मेरा मानना है कि अगर कोई शख्स अनपढ़ है, कोई खातून है, कोई मर्द है, तो शायद वो माशरे में सरवाइव कर सके अगर उसकी तरबियत अच्छी है, बल्कि मुमकिन हद तक सरवाइव। आज से पहले लोग क्या नहीं करते आए? जिन माओं ने, जो अनपढ़ माएँ थीं, उन्होंने बच्चों की तरबियत की, अच्छी तरबियत की, उन्हें तालीम दिलवाई, तो उनके बच्चे डॉक्टर और इंजीनियर भी बने। वो खुद तो अनपढ़ माएँ थीं। इसी तरह आज के दौर में भी अगर हमने तालीम पे जोर दिया और तरबियत को पसे पुश डाल दिया, तो फिर हमारा मुआशरा तबाही से कोई नहीं बचा सकता। हमारे मुआशरे में जितनी बुराइयां नजर आ रही हैं, वो सिर्फ इसी वजह से आ रही हैं कि हम बच्चों को तालीम तो दिलवाते हैं बड़े से बड़े, आला से आला स्कूलों में, यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजेस में, लेकिन उनकी तरबियत नहीं करते। तरबियत करना पेरेंट्स का काम है और तालीम हम इदारों में हासिल करवाते हैं, स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज में। हमें फीस दे के काम करवाना आसान लगता है और हर दौर में ही आसान लगता रहा है। जहां हमारी अपनी थोड़ी सी एफर्ट की बात आती है, हम हाथ खींच लेते हैं और लाड के नाम पे हमने बच्चों को इस तरह का आदी कर दिया है कि वो उनमें बहुत से मसाइल पैदा हो गए हैं। देखें, कितनी अच्छी बात है ना कि बच्चों को देखें तो शेर की आंख से, खाने के लिए दें तो सोने का नवाला दें। बच्चों को ये तरबियत जो है वो तालीम से ज्यादा जरूरी है, ये मेरा मानना है। और बहुत से लोग इस बात पे पुख्ता ईमान रखते हैं, उनका पूरा यकीन है कि अगर सिर्फ तालीम हम बच्चों को देते रहे तो हमें कुछ नहीं हासिल होने वाला। अगर हमने बच्चों की अच्छी तरबियत ना की तो वो मुआशरे के कभी भी अच्छे शहरी साबित नहीं हो सकते। ये बात मैं क्यों कर रही हूं? मेरे ज़हन में एक वाकया आ रहा था अपनी जिंदगी का, तो मैंने सोचा कि आज इस मौजू पे बात करूंगी। जब मैं 9th क्लास में पढ़ती थी, मैं एक टीचर के पास ट्यूशन जाया करती थी। उनके वालिद ना बहुत नाइस इंसान थे। जब भी मैंने कभी जाना, जब हम ट्यूशन जाया करते थे, वो बाहर चारपाई पे बैठे होते थे, तो उनको सलाम करके सब आगे जाया करते थे। बड़े अच्छे नाइस इंसान। एक दिन मैं अंदर बैठे काम कर रही थी, तो मुझे महसूस हुआ कि उनके मोहल्ले से कोई खातून आई हैं और उनकी एक जवान बेटी भी साथ है। वो उनके पास बैठ गई, जो घर की खवातीन थी, और उनसे बातें करने लगी। बातों की आवाज अंदर तक भी आ रही थी। वो उनकी बेटी से, जो मेरे टीचर थे ना, उनकी सिस्टर से पूछने लगी कि और सुनाओ, कब आई हो ससुराल से, कैसे हैं तुम्हारे घर वाले? तो वो कहने लगी कि अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कल आई हूँ। ऐसे वो बातें करने लगी। तो वो खातून जो हमसायों से आई थी ना, वो उससे पूछने लगी कि तुम्हारे ससुराल वाले कैसे हैं? वो कहने लगी कि बहुत अच्छे हैं। वो कहती काम शाम वालियाँ लगी हुई हैं, कोई फैसिलिटीज भी हैं, या सारे काम तुम्हें ही करने पड़ते हैं? वो कहती है कोई बात नहीं, इधर भी करते थे उधर भी कर लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। वैसे हमारे घर में काम वालियाँ नहीं हैं, तो इतने हालात भी ज़्यादा अच्छे नहीं थे, तो इस वजह से कोई काम वाली नहीं, मैं खुद ही काम करती हूँ। तो वो कहने लगी सारा बोझ ना उठा लेना। ये जो घर वाले होते हैं ना, जो बहू बोझ उठा लेती है उसी के कंधों पे सारे डाल देते हैं। तो बड़ा सोच समझ के चलना, तुम बड़ी मासूम हो, तुम्हें लोगों की समझ नहीं है। तो इस दौरान ना उनके वालिद साहब बात के अंदर आ गए। उन्होंने कहा कि देखो मेरी बहन, मेरी बात सुनो। मैंने अपनी बेटियों को तालीम दिलवाई है और उनको बताया है कि बेटा, तुम लोगों ने अगले घर में जाना है, तो अगर आप इधर काम कर लेते हैं तो उधर भी करने में कोई आर नहीं समझनी चाहिए। अगर हम आपके माँ बाप हैं तो वो आपके शोहर के माँ बाप हैं, तो उनकी इज्जत करना आपका हक है। जब वो आपके तमाम चीज़ें, तमाम जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो पूरी करता है, ज़रूरियात ज़िंदगी, तो आपका फ़र्ज़ है बल्कि कि आप उसके
غیر موجودگی میں اس کی گھر کی حفاظت کریں، اس کے ماں باپ کی خدمت کریں، اس سے وہ خوش ہو جائے گا، اس کو اور طاقت ملے گی کہ میں نے زیادہ کام کرنا ہے، وہ اپنی بیوی سے خوش رہے گا تو گھر میں امن اور سکون بنا رہے گا۔ تو میں نے اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت نہیں کی کہ جب وہ اگلے گھر میں ان سے برتاؤ کریں تو وہ اٹھتے بیٹھتے ماں باپ مجھے ہی گالیاں دیتے رہیں یا اس کی ماں کو گالیاں دیتے رہیں کہ کیسی تربیت کی ہے۔ تو وہ ایک لمحے کے لیے چپ کر گئیں۔ تو وہ کہتی ہے، بعد میں اس نے اس بات کو ایسے اگنور کر دیا اس خاتون نے کہ یہ تو بوڑھے لوگ ایسی ہی باتیں کرتے ہیں، ان کی باتیں سننے کا اتنا کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، اس دوران میں نے نوٹ کیا کہ لڑکی کی والدہ جو ہیں وہ باتیں کرتی جا رہی ہیں، لیکن لڑکی کسی حد تک خاموش تھی۔ کچھ دیر کے بعد ان کی کوئی بابی وغیرہ آ گئیں اور وہ اس کی بیٹی سے پوچھنے لگیں کہ تمہارے سسرال والے کیسے ہیں؟ تو بیٹی تو زیادہ جواب نہیں دے رہی تھیں، وہ کہتی ہیں ٹھیک ہیں الحمدللہ۔ تو ویسے اس کی والدہ جو ہیں وہ بتانے لگیں کہ میری بیٹی اپنے گھر میں بہت سکھی ہے، اس کا شوہر کا اپنا بزنس ہے، کوٹھی ہے، بڑی گاڑی ہے، تو کام والیاں کام کر جاتی ہیں، کوئی اتنے مسئلے نہیں، ایک ہی مسئلہ ہے۔ وہ کہنے لگی وہ کون سا مسئلہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ اس کی ساس بڑی چیخ چیخ کرتی ہیں، سارا دن نوک ٹوک کرتی رہتی ہیں، اس سے میری بیٹی بڑی تنگ ہے، کسی طریقے اس سے جان چھوٹ جائے تو باقی میری بیٹی کی زندگی بڑی اچھی ہے، اس کا شوہر جو وہ کہتا ہے وہ کرتی ہے، جو وہ یہ کہتی ہے وہ کرتا ہے، ہر ضرورت پوری کرتا ہے، اچھے کپڑے لا کے دیتا ہے، ہر چیز، پیسے کی کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ مجبور ہو کر وہ میرے ٹیچر کے والد جو تھے وہ دوبارہ بات میں ٹپک پڑے۔ وہ کہنے لگے کہ دیکھو میری بہن، جب تمہاری بیٹی کا رشتہ طے ہوا تو اسے کون دیکھنے آیا تھا؟ کہنے لگی اس کی ساس ہی آئی تھیں، انہوں نے میری بیٹی کو ایک ہی بار دیکھا، بڑے فخر سے بتانے لگی اور پسند کر لیا اپنے بیٹے کے لیے، اس طرح رشتہ طے ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو وہی خاتون ہے جو سارا دن چیچی کرتی ہے، دیکھو اس نے تمہاری بیٹی کو اپنے بیٹے کے لیے چن لیا، اسے اچھا گھر دیا، اچھا شوہر دیا، تو اس لحاظ سے تو تمہاری بیٹی کو اس کا احسان مند ہونا چاہیے وہ اس نے اس کے سر پہ احسان کیا ہے، اس کو اتنا اچھا گھر دلوایا ہے، اچھا شوہر دلوایا ہے، اس کو اس نے پسند کیا ہے، تو جو شخص ہم پہ احسانات کرتا ہے اس کی تھوڑی بہت غلطی بھی ہو تو ہمیں اگنور نہیں کرنی چاہیے، ہمیں کرنی چاہیے تو اپنی بیٹیوں کو یہ سکھائیں کہ دیکھیں جب ہم اگلے گھر میں جاتے ہیں ہر بندہ ہمارے رویے کے مطابق نہیں ہوتا، ہر بندہ ہمارے مطابق ڈھل نہیں جاتا۔ دیکھیں وہ جو خاتون ہیں، جو والدہ ہیں کسی بھی مرد کی، انہوں نے ایک عمر گزاری ہے اس گھر میں، انہوں نے اپنی جگہ بنائی ہے، اس جگہ کو ایک دم خالی تو کوئی بھی نہیں کر دیتا، تھوڑا جگہ، بلکہ نئے جانے والے بندے کو اپنی جگہ بنانے کے لیے تھوڑا ٹائم درکار ہوتا ہے، اس کو صبر کے ساتھ وہاں اپنی جگہ بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ سب چیزیں ہمیں تب سمجھ آئیں گی جب ہم اپنی بچیوں کی تربیت کریں گے، اور یقین جانیں ہم اپنی بیٹیوں کو تعلیم ضرور دلوائیں، تعلیم بیٹیوں کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن اس سے زیادہ ان کی تربیت پہ ہمیں غور کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم اپنی بیٹیوں کی تربیت اچھی نہیں کریں گے تو وہ اچھی ماں نہیں بن سکیں گی۔ اس طرح نسل در نسل چند مسائل شفٹ ہوتے جائیں گے، ایک گھر سے دوسرا گھرانہ، دوسرے گھر سے تیسرا گھرانہ تباہ ہوتا چلا جائے گا۔ دیکھیں جب اپنی بیٹیوں کی تربیت کریں، انہیں بتائیں کہ رشتوں کو ایکسپٹ کرنا سیکھیں، برداشت کرنا سیکھیں، اگلے کو خوش دلی سے قبول کرنا سیکھیں، اسے جگہ اس کے لیے بنانا سیکھیں۔ اپنا دل تھوڑا سا وسیع کرنے کی بات ہوتی ہے، کوئی دوسرے کا نہ حق چھین سکتا ہے، نہ اس کے حصے کا نوالا کھا سکتا ہے، جس کے حصے میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے ملنا اسے ہی ہے، اور اگر کوئی آپ کے حصے میں سے بھی تھوڑا لے رہا ہے تو دیکھیں وہ آپ کا رشتہ بھی تو ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔